हजारों में पहुंचा रही है। वहीं आज पीडीपी के 26वें फाउंडेशन डे के मौके महबूबा मुफ्ती यहाँ पार्टी हेडक्वार्टर के नजदीक पार्टी कारकुनान और लीडरान की जानिब से मुनक्कद किए गए जलसे में खिताब करती नजर आई। कल यानी 31 जुलाई को पार्टी के 9 मेंबरान असेंबली ने जम्मू में अमन कानून को बनाए रखने के मुद्दे मुख्तलिफ मसाइल को लेकर इंस्पेक्टर जनरल जम्मू और पुलिस के आला अफसरान से मुलाकात की। यूं कहिए कि यहाँ जम्मू में बरसात की बारिश के बावजूद सियासत गरमाई हुई है। बात पीडीपी की करें तो जम्मू के पीडीपी हेडक्वार्टर पर एक जलसा मुनक्कद हुआ। जलसे से खिताब करते हुए पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने मुफ्ती मोहम्मद सईद के 3 बरस की सरकार और उनके अपने वक्त में वजीर आला के तौर पर किए गए काम का जिक्र किया। वहीं मरकजी सरकार की नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में हर तरह के ज़खायर के बावजूद, बेहतर ह्यूमन रिसोर्स होने के बावजूद यहाँ बेरोजगारी और गुर्बत से लोगों को जूझना पड़ रहा है। उन्होंने मरकजी सरकार से जम्मू कश्मीर के इज्जत और एहतराम को बहाल करने की मांग की और वहीं जम्मू के लोगों को मजहबी बुनियादों पर अपनी तर्ज फिक्र बदलने की भी नसीहत दी। जलसे में खत्ते के तमाम सीनियर लीडरान भी मौजूद थे। बात अब कांग्रेस की करें तो कांग्रेस पार्टी के सीनियर लीडरान रमन बल्ला, योगेश साहनी, वेद महाजन ने हमारी रियासत हमारा हक की मुहिम को आगे बढ़ाते हुए आज रेजिडेंसी रोड पर स्पेशल टूरिस्ट टैक्सी एसोसिएशन के और एयरपोर्ट टैक्सी एसोसिएशन के मेंबरान के साथ चाय पे चर्चा की मुहिम के तहत मुलाकात की और उनसे उनके मसाइल सुनकर कांग्रेस पार्टी की रियासत बहाल करने की मांग के बारे में अपनी बात रखी। बाद में स्पेशल टैक्सी टूरिस्ट एसोसिएशन के सदर इंद्रजीत शर्मा ने लीडरान को यकीन दिलाया कि वो पूरी ताकत के साथ रियासती बहाली की मांग पर कांग्रेस पार्टी को अपना सपोर्ट देते हैं और मुहिम के साथ साथ रहने का वादा भी देते हैं। वहीं भाजपा भी जहां कांग्रेस की मुहिम हमारी रियासत हमारा हक की मुहिम का अभी तक कोई खास जवाब नहीं दे पाई, तो पार्टी के 9 मुंतखब मेंबरान ने कल 31 जुलाई को यहाँ जम्मू के बिगड़ते अमन कानून, जिसमें चोरियां, स्टैम्प स्नैचिंग और एक्सीडेंट शामिल है और मुख्तलिफ मसाइल को लेकर जम्मू में हो रही पुलिसिंग पर इंस्पेक्टर जनरल पुलिस जम्मू से मुलाकात की और उनसे जम्मू के कई लोकल मसाइल पर बेहतर पुलिसिंग करने का मशवरा भी दिया और उनसे मुलाकात भी की। कुल मिलाकर जम्मू में सियासी पार्टियां मुद्दों के साथ आगे आ रही है ताकि लोगों के दरमियान अपनी साख और पहचान को बरकरार भी रखा जाए और सियासी मुद्दे और मांगे भी उठाई जाए। जम्मू से जावेद मेहराब की रिपोर्ट आपने सुनी। वाज़ेह है कि पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने जम्मू में अपने खिताब के दौरान जम्मू के लोगों को ताकीद की कि वो मुनाफिकाना सियासत का शिकार न बने। साहब ये समझते थे कि जो जम्मू कश्मीर की समस्या है, जो जम्मू कश्मीर में शांति नहीं है, जो जम्मू कश्मीर के हालात खराब है, वो बहुत बड़ी वजह है जम्मू कश्मीर में तरक्की क्यों नहीं हो रही है। जम्मू कश्मीर एक ऐसी रियासत है, हमारा पानी पूरे मुल्क को बिजली देता है। हमारे यहाँ नीलम है, नीलम जो बहुत महंगा पत्थर माना जाता है। हमारे यहाँ मार्बल निकलता है। हमारे यहाँ जो नौजवान पढ़े लिखे हैं पूरे मुल्क में सबसे ज्यादा तेज दिमाग रखते हैं, फिर भी हम पिछड़े हुए क्यों हैं। तो मुफ्ती साहब कहते थे जो जम्मू कश्मीर की समस्या है उसका समाधान दिल्ली में तो बाद में पहले जम्मू से निकलना चाहिए। हम लड़ते लड़ते इतने कमजोर हो गए हैं कि हमारा गरीब दिन ब दिन गरीब से गरीब होता जा रहा है और 2-3 अमीर लोग अमीर होते जा रहे हैं। मैं उनका नाम नहीं लेना चाहती, आप सबको पता है उनका नाम, आप सब जानते हैं उनका नाम क्या है, जो अमीर होते जा रहे हैं मगर गरीब गरीब से होता जा रहा है। सबसे ज्यादा बेरोजगारी जम्मू कश्मीर में, शराब बेचने वाला बाहर का खिलाते जम्मू वालों को है। हमारी माइन जो गरीब लोग यहाँ निकालते थे बाजरा रेत उसे, वो भी बाहर वालों को, ठीक है बाहर वालों को, बेरोजगारी जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए। तो कैसे चलेगा यह सब, इसका इलाज करना है। तभी मुफ्ती साहब कहते थे जम्मू और कश्मीर के लोगों को एक साथ चलना पड़ेगा। पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती का जम्मू में खिताब।
اور اب بات کرتے ہیں محکمہ بجلی کے تعلق سے۔ محکمہ بجلی کے خلاف گزشتہ چند ماہ کے دوران شہربین کو کئی طرح کی شکایات مل چکی ہیں۔ جہاں عام شکایات بجلی کی کمیابی یا غیر اعلانیہ کٹوتی کی نسبت سے رہی ہیں، وہیں گزشتہ 1-2 ہفتوں سے بلنگ کے تعلق سے یہ شکایت آ رہی ہے کہ محکمے نے جو موبائل اپلیکیشن دستیاب کرائے ہیں وہ عموماً ناقص پائے جاتے ہیں اور ان کے ذریعے بل جمع کرانے میں کئی طرح کی دقتیں پیش آتی ہیں۔ اسی دوران بارہمولہ، بڑگام اور جنوبی کشمیر کے چند ایک ضلعوں سے شکایت آئی ہے کہ محکمہ چھوٹے چھوٹے بقایا جات کے لیے بھی صارفین کے کنیکشن کاٹ دیتا ہے اور یوں صارفین کو گناگو مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گھریلو صارفین سوال کرتے ہیں کہ اگر سرکاری محکموں کے کروڑوں روپے کے بل واجب الادا ہونے کے باوجود ان کے کنیکشن پر کوئی اثر نہیں پڑتا، پھر 2-2.5 ہزار کا بقایا بل محکمے کو کنیکشن کاٹنے پر کیوں مجبور کرتا ہے؟ اسی تناظر میں بارہمولہ سے کرامت کئی۔ محکمہ بجلی نے ضلع بارہمولہ میں صارفین کا جینا حرام کر دیا ہے۔ 2000 سے زائد جس کی بھی رقم بقایا تھی، رات کو 1 بجے اس کی بجلی بمنا سے کاٹ دی جاتی ہے۔ حال ہی میں بارہمولہ کے اکثر علاقوں میں یہی صورتحال دیکھنے کو ملی۔ تفصیلات کے مطابق گجرپتی، برنواڑی، کھادنیار، بارہمولہ، جہاں پوری آبادی ایس ٹی کے زمرے میں آتی ہے اور پوری بستی بی پی ایل اور اے وائی راشن کارڈ ہولڈرز ہیں، اس پوری بستی کی بجلی 10 روز بند رہی۔ ان لوگوں کو آن لائن بل بھرنے کا تصور ہی نہیں ہے۔ اس طرح شیروانی کالونی خواجہآباد میں ایک صارفین سید اللہ میر نے 5000 روپے یکم جولائی کو آن لائن بھر دیے، 2000 روپے بقایا تھے۔ اچانک 28 تاریخ کی رات کو 1 بجے بجلی کاٹ دی گئی۔ جب اس نے بجلی کے دفتر سے رابطہ کیا تو کہا گیا کہ آپ کے 5000 جمع نہیں ہوئے ہیں اور آپ کو 14000 روپے بقایا ہیں۔ تو اس نے 14000 روپے آن لائن بھر دیے۔ جب اس نے اصرار کیا کہ 14000 روپے کیسے ہیں تو اس کو بتایا گیا اس نے میٹر میں ہکنگ کی ہے اور اس کا جرمانہ 7000 لگایا گیا ہے۔ جب اس آدمی نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے تو ایک ویڈیو دکھایا گیا۔ جب اس نے اس ویڈیو کی جگہ سے انکار کیا تو ویڈیو اٹھانے والے سے پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ یہ دلنا کا ہے۔ اس طرح اس صارفین کو اب اپنے 7000 روپے واپس لینے کے لیے مہینے بھر دفتروں کے چکر کاٹنے ہیں۔ غلطی محکمہ بجلی کی اور سزا صارفین کو۔ ایسے کئی واقعات ہر روز بجلی دفتروں میں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ محمود کی ٹوپی احمد کے سر پہ۔ اتنا ہی نہیں، تحصیل شہری ناروا میں گنڈ فرن کے غلام نبی ملک، نذیر احمد ملک، اشفاق احمد ملک، شہری کے منظور احمد میر، محمد امین ڈار، کانلی باغ کے گلزار احمد زرگر، رفیع آباد میں عبد المجید خان راؤچا، محمد افضل شیخ راؤچا، فتح پورہ بارہمولہ سے عبد الرحمان توترے، اسی طرح ہزاروں صارفین بجلی نے شہربین کو فون کر کے بتا دیا ان کو 2000 سے زائد جس کا بھی بل بقایا تھا اس کی بجلی کاٹ دی گئی۔ جب محکمہ بجلی کے افسران سے دریافت کیا تو انہوں نے اپنا نام ظاہر کیے بغیر بتایا اوپر سے ہی ہدایت ہے اور یہ بمنا سے ہی بجلی کاٹ دی جاتی ہے۔ ان ملازمین اور افسران کا کہنا تھا کہ وہ دباؤ میں کام کر رہے ہیں، ہر روز حکم نامے فیس وصول کرنے کے لیے نکالے جا رہے ہیں۔ تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ جن محکمہ جات کے پاس کروڑوں روپے بقایا ہے ان کی بجلی نہیں کاٹی جاتی ہے۔ یہاں یہ آپ کو نمونے کے طور پر بتا دیں گے کہ محکمہ ٹوریزم کے پاس مارچ 31/2025 تک ایکو پارک بارہمولہ کے 2,64,00,000 روپے محکمہ بجلی کی طرف واجب الادا ہے، مگر بجلی سپلائی جاری ہے۔ یہ ایک سب ڈویژن کی فیس کے برابر ہے۔ ایسے بہت سے محکمے ہیں جن کے پاس کروڑوں روپے بقایا ہیں۔ محکمہ نے جو آن لائن اپلیکیشن رکھی ہے اس کے بارے میں اگر قصبہ جات میں لوگوں کو علم ہے، دور دراز علاقوں جہاں انٹرنیٹ یا فون کی سہولیات میسر نہیں ہے ان لوگوں کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حکومت نے اس طرح باقی محکموں کا بھی حال بنا دیا ہے۔ آن لائن کرنے سے پہلے حکومت کو بنیادی ڈھانچے کو مضبوط بنانا چاہیے تھا اور لوگوں کی جانکاری کے لیے کیمپس منعقد کرنے چاہیے تھے۔ بارہمولہ سے کرامت قیوم کی رپورٹ آپ نے سنی۔ ہم نے اس معاملے کے تعلق سے چیف انجینئر KPDCL کشمیر نثار احمد لون سے بات کی، جنہوں نے اپنا رد عمل یوں ظاہر کیا۔ میں یہ کہوں گا جو ریسنٹ ڈسٹربنس ہوئی تھی اس کی وجہ سے تھوڑا ایپس میں ہمیں ایشوز تھا، بٹ ایز آف ناؤ ایپس آر فنکشن پرفیکٹلی۔ میں ایز اے کنزیومر بھی ریسنٹ میں نے بھی اس مہینے کا بھر دیا، بٹ ایپس آر فنکشن ایز آف ناؤ 2000۔ اب جہاں تک یہ تعلق رہا کہ ہمیں جو ڈسکنیکشن ہوتے ہیں
اس میں ریزن یہ رہتا ہے کہ ان کے پاس آؤٹسٹینڈنگ کافی رہتی ہے، تو اس وجہ سے ڈسکنیکشن بیٹ ریموٹ اور مینولی۔ ہمارے پاس بارامولہ ضلع سے رپورٹ ہے کہ شیروانی کالونی بارامولہ میں، کھادنیار کے علاقے میں، رفیع آباد کے علاقے میں اور کئی سارے علاقوں میں، اور یہاں بڑگام ضلع میں نوگام کا جو علاقہ ہے، نوگام سری نگر کا علاقہ ہے، وہ بڑگام ضلع میں پڑتا ہے، وہاں کے کئی سارے علاقوں میں تھوڑی سی پیمنٹ باقی تھی، 2000 کے آس پاس، 2500 کے آس پاس کی پیمنٹ باقی تھی، اس پر بجلی کاٹ دی گئی۔ عام لوگوں کے بھی نالج میں بھی یہ ہے کہ کئی سارے محکمے ایسے ہیں کہ جن کے کروڑوں کے بل التوا میں ہیں، لیکن ان کی بجلی چل رہی ہے وداؤٹ اینی ڈسرپشن، لیکن عام صارف کی 2000 کی 2500 کے بل باقی ہے تو وہ بجلی کاٹ دی جاتی ہے۔ جہاں تک یہ جو ہے ڈومیسٹک کنزیومرس ہمارے ہیں یا جہاں پہ بھی کمرشل انسٹالیشن کوئی ہوتی ہے، 2000 پہ آپ کو کوئی بجلی نہیں کرتا، اٹ از اونلی جن کے پاس ہیوج آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، سال میں اس نے ایک دفعہ بھرا، بعد میں بھرا نہیں، وہ پائل اپ کوئی 10,000 ہو گیا، کوئی 20,000 ہو گیا، تو اٹ از ناٹ کہ 2000 پہ ہم کاٹتے ہیں، اٹس ٹوٹلی فالس۔ 2000 پہ ہم ایون جو ہمارے ریموٹ ڈسکنیکشن ہوتے ہیں 2000 اباؤٹ 10,000 اگر ہم اسٹارٹ بھی کریں، جیسے ابھی 10 کنزیومرس ہے، 10 کنزیومرس میں مانے 8 کا آؤٹ اسٹینڈنگ ہے، لیکن ہم کنسنٹریٹ کرتے ہیں جہاں پہ ہائر کمپوننٹ ہوتا ہے، جہاں پہ ہمیں زیادہ ریونیو آتا ہے، ناٹ کہ 2000 پہ کاٹیں۔ کچھ علاقوں سے یہ شکایت ہے کہ بجلی کاٹ دی گئی، اس کے بعد یہ چارج لگا لیا گیا کہ آپ نے میٹر ٹیمپرنگ کر لی ہے یا میٹر لاس کا کوئی شکایت آئی۔ پھر معلوم ہوا کہ ابھی بارامولہ سے ہی ہمیں شکایت ملی شیروانی کالونی سے کہ وہاں پر جو ویڈیو شوٹ کیا گیا تھا وہ کسی اور علاقے کا تھا، وہ دلینا علاقے کا ویڈیو تھا۔ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ جہاں تک میں یہ کہوں گا کہ جو اسمارٹ میٹرز لگے ہیں ان میں جو ریموٹ ڈسکنیکشنز ہوتے ہیں 2000 کی، اس میں ہم دیکھ لیتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بھی کہا 10,000 سے علاوہ ہو یا 15,000 سے علاوہ، تبھی جن کے پاس ہیوج آؤٹ اسٹینڈنگ رہتی ہے اس میں ریموٹ ڈسکنیکشن کا آپشن رہتا ہے، کیونکہ ہمیں ساتھ ہی یہ بھی دیکھنا پڑتا ہے ہم کتنی بجلی دے رہے ہیں، کتنا ہمارا ریونیو بھی آ رہا ہے، اس پہ بھی یہ بڑا امپورٹنٹ رہتا ہے، یہ دونوں چیزیں چلے، بجلی بھی ہم دیں اور لوگ ہمارے سے تعاون کریں ریونیو دینے کے لیے۔ تو اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ ہم جہاں پہ آؤٹ اسٹینڈنگ رہتی ہے لوگوں کے پاس، ہم نے اس پہ ایکٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ ہمیں ریونیو بھی آگے ساتھ ساتھ چلے۔ اوور آل جو AT&C پکچر رہتی ہے کہ ہم نے ہماری بلنگ ایفیشنسی کیا رہی، ہم نے کتنا پمپنگ انرجی کتنی پمپنگ سسٹم نے کی اور ریئلائزیشن کیا ہوئی ہے لوگوں کی طرف سے، ریونیو ہم نے کتنا کلیکٹ کیا، وہ بڑا امپورٹنٹ رہتا ہے۔ باقی اس میں کوئی یہ کہے میجرلی اٹ از کہ وی ہیو ٹو کنسنٹریٹ آن بلنگ ایفیشنسی ایز ویل ایز ریونیو ریئلائزیشن۔ اور جہاں تک ان ڈپارٹمنٹس کا تعلق ہے، ان اداروں کا تعلق ہے جن کے کروڑوں کے بل واجب الادا ہیں، ان کے بارے میں کیا آپ کا ڈپارٹمنٹ کہتا ہے؟ اس میں بھی ہم وی آر سیریسلی فالوئنگ دس ایشو آلسو، کہ جہاں ہمارے پاس ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے پاس بیٹ پولیس، بیٹ اریگیشن ڈپارٹمنٹ، میرے پاس اس طرح فگرس نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ وی آر ریئلائزنگ دا گڈ ریونیو فرام دا ڈپارٹمنٹس آلسو، ایسا نہیں ہے کہ بالکل نہیں دے رہے، ایسی بات نہیں ہے۔ یہ تھے چیف انجینئر KPTCL کشمیر نثار احمد لون۔ شہربین جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ سنو نا، ہاں سوچ رہا ہوں اپنا بزنس کیوں نہ بڑھا لوں۔ تو روکا کس نے ہے؟ ہاں روکا تو کسی نے نہیں، پر سمجھ نہیں آ رہا کہ مدد کس سے مانگوں۔ مجھ سے؟ تم سے؟ تو اچھا بتاؤ پھر۔ آکاشوانی ہے نا، میں نے سنا ہے اس کا نیٹ ورک دیش بھر میں پھیلا ہے۔ پر اس سے میرا کیا فائدہ؟ دیکھو فائدہ ہے، جس شہر میں چاہو وگیاپن کی مدد سے اپبھوکتاؤں تک پہنچ جاؤ۔ پر اب یہ بھی تو بتا دو کہ آکاشوانی سے سمپرک کیسے کروں؟ بہت آسان ہے، میں بتاتی ہوں، نمبر نوٹ کرو۔ 9018074333 9018074333 جموں کشمیر کے ہر گھر کی آواز شہربین آپ آکاشوانی سری نگر سے میڈیم ویو اور FM کے علاوہ آکاشوانی کپواڑہ اور بھدرواہ کے ساتھ ساتھ DTH اور آکاشوانی کے موبائل ایپ پہ سن رہے ہیں۔ وادی کے مختلف علاقوں سے گزشتہ چند ماہ کے دوران انسانی آبادی والے علاقوں میں جنگلی جانوروں کی ہڑبوں کے تعلق سے متواتر شکایات ملی ہیں۔ انسانی بستیوں میں جنگلی جانوروں کی موجودگی نے متعلقہ آبادی کو خوف و ہراس میں مبتلا کیا ہوا ہے۔ واضح رہے کہ محکمہ وائلڈ لائف میں افرادی قوت کی خاصی قلت پائی جا رہی ہے اور جنگلی جانوروں سے نمٹنے کا زیادہ تر بوجھ محکمے کے عارضی ملازمین ہی اٹھاتے ہیں۔ سو اسے ستم ظریفی ہی کہیں گے کہ یہ عارضی ملازمین پچھلے 7 ماہ سے مسلسل اپنی تنخواہوں سے محروم ہیں۔ یہ عارضی ملازمین اپنی رداد کچھ یوں بیان کرتے ہیں۔ سر میرا نام محمد یوسف گرجر ہے، میں کنٹرول روم میں کام کر رہا ہوں، پاک گلشن پورہ میں رہتا ہوں، رینج تھانہ کوٹ میں کام کر رہا ہوں، ڈویژن ہمارا شپنی ہے۔ پچھلے
7 महीना से हम काम करते हैं। हमको 15 साल पिछले हो गए रेस्क्यू कंट्रोल रूम में काम करते हैं, डिस्ट्रिक्ट पलगामा और त्राल में, सब डिवीजन त्राल में। बस किसी कैसा होता है या रीच होता है, हम सीने चढ़ कर हम जनाब उनको पकड़ने में हम रात दिन 24 करते हैं। आपने देखा भी होगा, कल परसों हमने एक वहाँ तेंदुआ जनाब ट्रेस किया है बहुत मुश्किल से, मगर बदकिस्मती से हमारी जो संख्या है, हमारी संख्या हमको पिछले 7 महीने हो गए, हम जो तनख्वाह नहीं दे पाए। हम बहुत सफर करते हैं। हमारे जो हमारा बच्चे हैं इस वक्त हम मुसीबत के शिकार हो गए। इस वक्त हम ड्यूटी में रहे, हम रात और दिन 24 घंटे देते हैं रेस्क्यू कंट्रोल रूम में, और फुल टाइम टाइगर लेकर हम पर काम करते हैं। मगर बदकिस्मती जिस वक्त भी हम अपील करते हैं गवर्नर साहब को और अपने चीफ मिनिस्टर साहब अब्दुल्ला साहब को या अपने चीफ वार्डन साहब को में रिक्वेस्ट करते हैं और अर्ज करते हैं कि जो रेस्क्यू कंट्रोल रूम है इनको तनख्वाह दे दीजिए, या इनको अगर नहीं तनख्वाह ना दिलाने में इनको तनख्वाह दे दीजिए। हम हमारा घर कैसे चलेगा। वाइल्ड लाइफ महकमे के आरजी मुलाजमीन अपनी दास्तान बयां कर रहे थे। याद रहे कि मुलाजमीन 7 माह से लगातार अपनी तनख्वाहों से महरूम हैं। इधर खान साहब हल्के में सेहत, तालीम और समाजी बहबूद के शोबों में जारी और मुस्तकबिल के तरक्याती मंसूबों के सिलसिले में आज सिविल सेक्रेटेरिएट श्रीनगर में एक आला सतही इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास की सदारत वजीर बराए सेहत, तालीम और समाजी बहबूद सकीना इत्तो ने की। ये इजलास MLA खान साहब एडवोकेट सैफुद्दीन भट्ट की सिफारिश पर तलब किया गया था। इजलास में कमिश्नर सेक्रेटरी हेल्थ, सेक्रेटरी तालीम, डायरेक्टर फाइनेंस डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ, डायरेक्टर प्लानिंग डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ, डिप्टी डायरेक्टर प्लानिंग महकमा हेल्थ और जिलाई सतह के मुतालिक अफसरान ने शिरकत की। इजलास का बुनियादी मकसद मुतल्लिका वजीर के अनकरीब खान साहब के सरकारी दौरे की तैयारी और एजेंडे को हतमी शक्ल देना था। इस मौके पर MLA खान साहब एडवोकेट सैफुद्दीन भट्ट ने हल्के में जारी और मुजवजा अहम तरक्याती मंसूबों और अवामी फलाही स्कीमों पर एक जायजा पेश किया। समन किश्तवाड़ जिले के बाशिंदे अरसे दराज से मुतालबा कर रहे हैं कि वहां खवातीन के लिए एक डिग्री कॉलेज कायम किया जाए, मगर बदकिस्मती से इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। इधर जिले में 850 से जायद सरकारी स्कूल हैं, अलबत्ता इनमें से बाज अभी भी प्राइवेट इमारतों में काम कर रहे हैं। जिले में तदरीसी और गैर तदरीसी अमले की भी खासी किल्लत पाई जा रही है, जिसकी वजह से स्कूलों में दर्ज तदरीस का काम मुतासिर होता है। एक रिपोर्ट के साथ किश्तवाड़ से मुश्ताक थे। किश्तवाड़ में तालिबान उलूम को बेहतर आला तालीम के हुसूल के लिए 4 डिग्री कॉलेज कायम किए गए हैं, जो कस्बा किश्तवाड़, पाडर, मड़वा और छात्रों में कदरे मुयसर सहूलियात व अमला के काम कर रहे हैं। अगरचे इनमें कहीं इमारत और कहीं अमला वगैरह की कमियां भी पाई जा रही है। इन सरकारी डिग्री कॉलेज में तलबा व तालिबात यकजा होकर सिलसिला तालीम जारी रखे हुए हैं। अगरचे किश्तवाड़ के लोगों ने साबिका व मौजूदा सरकार से बारहा मुतालबा किया है कि किश्तवाड़ जिला में भी एक डिग्री कॉलेज बराए खवातीन कायम किया जाए, जिसकी काफी ज्यादा जरूरत महसूस की जा रही है। ताहम अभी तक इन लोगों ने किसी ने सुनी ही नहीं, और इस तरह से कई हुसूल तालीम के मुतलाशी बच्चों और बच्चों को सिलसिला तालीम आगे बढ़ाने का मौका ही नहीं मिल पा रहा है। शहरदीन को हासिल मालूमात के मुताबिक सरकारी प्राइमरी स्कूल 67, मिडिल स्कूल 56, हाई स्कूल 10 और 4 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम है। जोन इंदरवाल में सरकारी प्राइमरी स्कूल 97, मिडिल स्कूल 55, हाई स्कूल 12 और 3 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम कर रहे हैं। तालीमी जोन किश्तवाड़ में सरकारी प्राइमरी स्कूल 54, मिडिल स्कूल 57, हाई स्कूल 8 और 6 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम है। तालीमी जोन मड़वा में सरकारी प्राइमरी स्कूल 56, मिडिल स्कूल 44, हाई स्कूल 9 और 3 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम है। जोन नागसिनी में सरकारी प्राइमरी स्कूल 50, मिडिल स्कूल 49, हाई स्कूल 9 और 3 में सरकारी प्राइमरी स्कूल 29, मिडिल स्कूल 33, हाई स्कूल 7 और 2 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम है। जबकि जोन वारवन में सरकारी प्राइमरी स्कूल 12, मिडिल स्कूल 12, हाई स्कूल 3 और 1 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम है। निजी तौर पर जिला भर में 84 प्राइमरी स्कूल, 87 मिडिल स्कूल, 11 हाई स्कूल और 4 हाई सेकेंडरी स्कूल कायम है। ये सरकारी स्कूल इस वक्त 607 सरकारी इमारत और 134 निजी इमारत में काम कर रहे हैं। अवाम का अमूमन और तलबा जो इस स्कूलों में जारी तालीम है का अक्सर कहना है कि उनके मुतालिका स्कूल में कुछ माहिर उस्ताद
व दीगर अमले की कमियों की वजह से उनकी तालीम बुरी तरह से मुतासिर हो रही है। बावजूद मुतलबात के इन कमियों को दूर करने की तरफ मुतल्लिका हुकाम या जिला इंतजामिया तवज्जो ही नहीं दे रही है। जिला किश्तवाड़ में कायम सरकारी स्कूलों में इस वक्त प्रिंसिपलों की 4 असामियां, हेडमास्टरों की 27, जोनल एजुकेशन ऑफिसर की 2, जैसी की 4 और मास्टर्स की 115 जगह खाली है। आज के इस इल्मी व तहकीकी दौर में भी अगर स्कूलों में जरूरत के मुताबिक अमला तैनात न हो, लेबॉर्ट्रीज व लाइब्रेरीज का तहत हो, स्कूली इमारत की कमी या खस्ताली हो, तो समझा जा सकता है कि यहाँ के तालीमी निजाम के साथ नाइंसाफी बरती जा रही है। किश्तवाड़ से मुश्ताक देव की रिपोर्ट आपने सुनी। हाल ही में मरकजी सरकार ने जम्मू कश्मीर के लिए 10,500 करोड़ रुपए के प्रोजेक्टों को मंजूरी दी। इन प्रोजेक्टों का मकसद खास यूटी में बुनियादी ढांचे को मजबूत और मुस्तहकम बनाने से ताबीर किया जा रहा है। लेकिन ऐसे प्रोजेक्टों का ये कि जिनके डीपीआर कब के तैयार हो चुके हैं, अलबत्ता अभी तक रुकुमात दस्तयाब नहीं हो पाई हैं। इसी सिलसिले में एक रिपोर्ट के साथ सैयद यासीन। अगरचे मरकजी सरकार ने हाल ही में ऐलान किया कि जम्मू कश्मीर में नए फ्लाईओवर, टनल और नई शाहराहें तामीर किए जाएंगे, जिन पर करीबन 10,500 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इनमें श्रीनगर के लिए अहम तरीन फ्लाईओवर, जो कि जहांगीर चौक से पारिमपोरा तक तामीर किया जाएगा, भी शामिल है, ताकि जनरल बस स्टैंड पारिमपोरा की तरफ लगातार हो रहे ट्रैफिक जामिंग पर काबू पाया जा सके। आम लोगों ने मरकजी सरकार के इस फैसले का खैर मकदम किया, मगर साथ ही लोगों का कहना है कि श्रीनगर शहर में ट्रैफिक दबाव को कम करने के लिए जिन नए फ्लाईओवरों की तामीर का ऐलान बरसों पहले सरकार ने किया था, उनमें बेशतर पर अभी तक काम शुरू नहीं किया गया। उनमें डलगेट से जहांगीर चौक तक के अहम फ्लाईओवरों की तामीर के अलावा पुराने शहर के सफा कदल, उबला ब्रिज से टीआरसी क्रॉसिंग तक, शाला टैंक और श्रीनगर के दूसरे कई मुकामात पर फ्लाईओवरों की तामीर का फैसला भी लिया गया था। इसके अलावा कुछ फ्लाईओवरों की एक्सटेंशन का भी मंसूबा बनाया गया था, जिनका डीपीआर वगैरह भी बनाया गया था, मगर इसके बावजूद इन फ्लाईओवरों पर अभी तक काम शुरू नहीं किया गया। वाज़ेह है कि डलगेट से जहांगीर चौक, बटमालू, कमरवारी, रामबाग, बागात क्रॉसिंग, उबला ब्रिज वगैरह इलाके श्रीनगर में ट्रैफिक जामिंग के हॉटस्पॉट्स बन गए हैं, जो आम लोगों के लिए शदीद तकलीफदेह बन गए हैं। सरकारी एदाद शुमार के मुताबिक श्रीनगर में रोजाना करीब 4 लाख गाड़ियां चलती हैं, मगर सड़कें तंग होने के सबब श्रीनगर में बेशतर मुकामात पर ट्रैफिक जामिंग होती है। सैयद यासिर की रिपोर्ट आपने सुनी। इधर उन्स अदबी फोरम की तरफ से आज एक मकामी होटल में एक बज़्म का इनेकाद किया गया। इस बज़्म की सरपरस्ती मारूफ शायर शहनाज रशीद ने की। इस मौके पर डॉक्टर शबनम मशाई, निखत नजर, रंजूर तिलगामी, फैयाज तिलगामी, सैयद बशारत बुखारी, आदिल अशरफ, वाहिद रजा, अंजलि शहजाद मंजूर, डॉक्टर मुबारक लोन, सागर नजीर और तौसीफ रजा शरीक हुए। इसी दौरान हमें शुपिया से फैयाज वानी की तलब मिली है कि कश्मीर पावर डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी केपीडीसीएल के एक टेलीविजन काम करने के दौरान आज दांगाम में करंट लगने से जाम बहक हुआ। उसकी शनाख्त चकुरा शुपिया के मोहम्मद याकूब के तौर पे हुई है। और प्रोग्राम के आखिर में ये खबर कि सागर कल्चरल फोरम सुकरपटन की जानिब से आज मकतब मोहल्ला गुंड ख्वाजा कासिम में एक हुसैनी मुशायरे का एहतमाम किया गया। इसके साथ ही शहरबीन का वक्तव्य खत्म हुआ चाहता है। समीना शाह को इजाजत दें। खुदा हाफिज।